एडवांस टैक्स के खिलाफ ताजिरों की मुल्क गिर हड़ताल। कराची से खैबर तक ताजिरों की शटर डाउन हड़ताल। कराची, इस्लामाबाद, लाहौर, पेशावर और कोयटा समेत मुल्क के मुख्तलिफ शहरों में मार्केट्स और बाजार बंद। फैसलाबाद, रावलपिंडी, मुल्तान, गुजरांवाला, बहावलपुर में ताजिर टैक्सों के खिलाफ सरापा एहतजाज। हैदराबाद, शिकारपुर, लाड़काना, सांघर, टंडू अलहयार में शटर डाउन हड़ताल। सवाबी, कर्क और सवात में भी कारोबारी मराकज़ बंद रहे। फैसलाबाद में ताजिर और जमात इस्लामी आमने सामने। ताजिरों ने जमात इस्लामी की रैली को कारखाना बाजार में दाखिले से रोका तो तसादुम हो गया। जमात इस्लामी के ज़िलाई अमीर महबूबुल जमान भट्ट ने थाना कोतवाली के बाहर धरना दे दिया। मूडीज ने पाकिस्तान की रेटिंग मजीद बेहतर कर दी। पाकिस्तान की रेटिंग CAA3 से बढ़ाकर CAA2 कर दी गई। पाकिस्तान का डिफॉल्ट रिस्क भी कम हो गया। मूडीज के मुताबिक रेटिंग पाकिस्तान के मौशी हालात में बेहतरी की वजह से बेहतर की गई। पाकिस्तानी मईशत की आउटलुक भी मस्बत करार। मियां नवाज शरीफ लंदन जाने के लिए तैयार। आइंदा माह सितंबर को बरतानिया रवाना होंगे। साबिक वज़ीर आज़म लंदन में डॉक्टर से तिब्बी मुआयना कराएंगे। 2 से 3 हफ्ते तक क़याम करेंगे। सेनेटर तलाल चौधरी के PTI पर वार। बोले, तहरीक इंसाफ ग्रुप बंदी का शिकार है। ये तकसीम पैसों की बंदर बांट पर है। पूरा पाकिस्तान खुद को इनकलाबी कहने वालों का तमाशा देख रहा है। लूट मार और करप्शन करने वालों को बानी PTI तहफ़्फ़ुज़ देते रहे। KP में करप्शन की बात करने वाले वजीर को ही फारिग कर दिया गया। जुडिशल कमीशन रूल्स में तरमीम का मामला। चीफ जस्टिस पाकिस्तान ने 13 सितंबर को जुडिशल कमीशन का इजलास तलब कर लिया। जजेस तकर्रुरी रूल्स का जायजा लिया जाएगा। जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस मुनीब अख्तर भी इजलास में शरीक होंगे। हुकूमत ने जुडिशल पैकेज का मुजवजा बिल कौमी असम्बली सेक्रेटेरिएट में जमा करा दिया। सुप्रीम कोर्ट के जजेस की तादाद 23 करने का फैसला। दानियाल चौधरी के मुजवजा बिल के मंदरजात भी सामने आ गए। बिल के मतन में कहा गया है कि जजेस की तादाद में इजाफे से केसेस की बरवक्त समाअत और फैसलों को यकीनी बनाया जा सकेगा। साइबर क्राइम, माहौलियाती कवानीन और आलमी तिजारत के केसेस में माहिरीन की ज़रूरत है। फैसलाबाद में सानेहा 9 मई का केस। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा की अदालत में पेशी। इंसदाद दहशत गर्दी की खुसूसी अदालत ने अली अमीन गंडापुर की दरख्वास्त जमानत मंजूर कर ली। अली अमीन गंडापुर पर मुख्तलिफ थानों में 4 मुकदमात दर्ज हैं। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी से अक़वाम मुत्तहिदा के नुमाइंदा ख़ुसूसी बराए अफ़गानिस्तान की वफ़द के हमरा मुलाकात। बलोचिस्तान में दहशत गर्दी की मज़म्मत। मोहसिन नकवी ने हमलों में फितना खवारिज के मुलव्वस होने से मुतल्लिक वफ़द को आगाह किया। कहा, दहशत गर्द अफ़गान सरजमीन इस्तेमाल कर रहे हैं, हर सूरत रोकना होगा। मॉनसून का तगड़ा स्पेल। मूसलाधार बारिश से मुल्क के मुख्तलिफ शहरों में नशेबी इलाके ज़ेर-ए-आब आ गए। कराची में वक्फे से बारिश। उमरकोट समेत सिंध के मुख्तलिफ शहरों में जलथल एक हो गया। सराय आलमगीर, शाहकोट, चिन्योट समेत पंजाब के कई शहरों में बरसात। महकमा मौसमियात की 31 अगस्त तक शदीद बारिशों की पेशगोई। सिंध, बलूचिस्तान और जनूबी पंजाब में बारिश के बाद फ्लडिंग का खदशा। कराची कारसाज हादसे में 2 अफराद की मौत का केस। मुलजिमा नताशा की मेडिकल रिपोर्ट में नशे की तस्दीक हो गई। मेडिकल रिपोर्ट को अदालत में पेश किया जाएगा। लाहौर में गुर्बत से तंग बाप ने 5 बच्चों और बीवी को जहर दे दिया। पुलिस ने बरवक्त कार्रवाई करते हुए खातून और बच्चों को अस्पताल मुंतकिल कर दिया। पुलिस के मुताबिक बच्चों और खातून की हालत खतरे से बाहर है। SIFC की सहूलतकारी से CPEC के दूसरे मरहले का आगाज। पाकिस्तान का चीन के साथ CPEC की 5 नई इक़्तिसादी राहदारियों पर काम का अज़्म। इक़्तिसादी राहदारियाँ तरक्की, ज़रिया मौश, जिद्दत पसंदी, सब्ज़ तवानाई और इलाकाई राब्ते पर मरकूज़ CPEC फ़ेज़ 2 का हिस्सा हैं। एहसन इकबाल कहते हैं, इनोवेशन कॉरिडोर के तहत नौजवानों को IT की महारतें फराहम करने पर तवज्जो दी जाएगी।
بے مثال جرت اور بہادری کی لازوال داستان سپاہی مقبول حسین آج ان کی 6ٹھی برسی منائی جا رہی ہے۔ 1965 کی جنگ کے دوران بھارت نے قید کیا۔ دوران قید بھارتی فوج نے سپاہی مقبول حسین پر بدترین ذہنی اور جسمانی تشدد کیا۔ پاکستان مخالف نعرے لگانے سے انکار پر سپاہی مقبول حسین کی زبان کاٹ ڈالی۔ 4 دہائیوں تک بھارتی قید میں رہے۔ 17 ستمبر 2005 کو رہا ہوئے۔ 2008 میں ستارہ جرت سے نوازا گیا۔ گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنڈی کی لاہور میں داتا دربار مزار پر حاضری، ملکی سلامتی و استحکام کی خصوصی دعا۔ فیصل کریم کنڈی نے عقیدت مندوں میں لنگر تقسیم کیا۔ گورنر فیصل کریم کنڈی کو چادر کا تحفہ پیش کیا گیا۔ کوٹلی آزاد کشمیر میں ڈی جی ایس سی او میجر جنرل عمر احمد شاہ نے سافٹ ویئر ٹیکنالوجی پارک کا افتتاح کر دیا۔ تقریب میں سول اور فوجی حکام سمیت نوجوانوں اور طلباء نے کثیر تعداد میں شرکت کی۔ آزاد کشمیر میں ایس سی او 40 سے زائد سافٹ ویئر ٹیکنالوجی پارک قائم کر چکی۔ امریکہ میں کیپٹل ہل حملہ کیس کے پہلے ملزم کو 4 سال قید کی سزا سنا دی گئی۔ عدالت نے $2000 کا جرمانہ بھی عائد کیا۔ سزا ختم ہونے کے بعد اسپارکس کو 3 سال تک نگرانی میں بھی رکھا جائے گا۔ امریکی اخبار کے مطابق مائیکل اسپارکس کو مارچ میں وفاقی جوری نے قصوروار ٹھہرایا۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کا ایک اور بڑا اقدام، عوام کی سہولیات کے لیے لاہور ایئرپورٹ پر امیگریشن افسر تعینات۔ 24 FIA افسران کو لاہور ایئرپورٹ پر تعینات کیا گیا۔ عوام امیگریشن سمیت کسی بھی مسئلے پر FIA افسران سے مدد لے سکے گی۔ دہشت گرد اسرائیل کی کارروائیاں جاری، نور شمس پناہ گزین کیمپ، دیر البلاغ، خان یونس میں حملے، مزید 20 فلسطینی شہید، متعدد زخمی ہو گئے۔ مقبوضہ مغربی کنارے میں یہودی آباد کاریوں کے حملے میں 6 فلسطینی شہید، المغازی پناہ گزین کیمپ میں بمباری سے 3 فلسطینی شہید۔ غزہ میں شہادتیں 40,500 کے قریب پہنچ گئیں۔ خواتین سمیت لاکھوں فلسطینی خوراک سے محروم، ایمنسٹی انٹرنیشنل کا جنگی جرائم کی تحقیقات کا مطالبہ۔ سعودی عرب فلسطینیوں کی حمایت جاری رکھے گا۔ سعودی ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان سے فلسطینی صدر محمود عباس کی ملاقات۔ غزہ کی صورتحال سمیت فوجی کشیدگی کم کرنے پر تبادلہ خیال۔ سعودی ولی عہد نے کہا کشیدگی کے خاتمے کے لیے فریقین سے رابطے میں ہیں۔ فلسطینی صدر محمود عباس نے شہزادہ بن سلمان کی کوششوں کو سراہا۔ قتل کے مقدمے میں نامزد بنگلہ دیشی کرکٹر شکیب الحسن پاکستان کے خلاف دوسرے ٹیسٹ کے لیے دستیاب ہوں گے۔ شکیب الحسن کو مقدمے میں بنگلہ دیش طلب نہیں کیا جائے گا۔ صدر بنگلہ دیش کرکٹ بورڈ کے مطابق FIR ابتدائی مرحلے میں ہے، لیگل نوٹس کا جواب دے دیا۔ شکیب الحسن کھیل جاری رکھیں گے۔ نائجیریا میں سیلاب نے تباہی مچا دی، مختلف حادثات میں 170 افراد ہلاک، 2 لاکھ سے زائد بے گھر ہو گئے۔ ملک کے شمالی حصے سیلاب سے سب سے زیادہ متاثر ہوئے۔ دریاؤں میں پانی کی سطح بلند ہونے سے صورتحال مزید بگڑنے کا خدشہ۔ موسمیاتی تبدیلیوں سے نائجیریا کے ان علاقوں میں بھی سیلاب آیا جہاں پہلے نہیں آیا تھا۔ روس کے یوکرین پر مسلسل دوسرے روز بھی فضائی حملے جاری۔ کیف اور دیگر علاقوں پر میزائل حملوں میں 6 افراد ہلاک، 47 زخمی ہو گئے۔ یوکرینی صدر کے مطابق روس نے 100 سے زائد میزائل اور ڈرون لانچ کیے۔ یوکرین کے کئی علاقے بجلی اور پانی کی سہولت سے محروم ہو گئے۔ یوراگوئے کے فٹ بالر میچ کے دوران کھیلتے ہوئے انتقال کر گئے۔ 27 سالہ جان ایسکو یوریدو برازیل میں میچ کھیل رہے تھے۔ ایسکو یوریدو کی موت دل کی دھڑکن میں بےقاعدگی کے باعث ہوئی۔ انگلینڈ کے بیٹر ڈیوڈ ملان کا انٹرنیشنل کرکٹ سے ریٹائرمنٹ کا اعلان۔ ڈیوڈ ملان نے 22 ٹیسٹ، 30 ون ڈے اور 62 T20 مقابلوں میں انگلینڈ کی نمائندگی کی۔ وہ T20 کے نمبر 1 بلے باز بھی رہے۔ اداکارہ، ہدایتکار اور پروڈیوسر ثانیہ سعید کو سالگرہ مبارک۔ 14 برس کی عمر میں فنی کیریئر کا آغاز تھیٹر کے دستک گروپ سے کیا۔ معروف ڈراموں میں پتلی گھر، اب تم جا سکتے ہو، شاید کہ تم باہر آئے شامل۔
शायर और गीत निगार कलीम उस्मानी को दुनिया छोड़े 24 साल बीत गए। लाजवाल गीत और बेमिसाल मिली नगमे आज भी समातों में रस घोल रहे हैं। कलीम उस्मानी के नाम से शोहरत पाने वाले मारूफ शायर का असल नाम एहतशाम इलाही था। ताश के पत्तों से बुलंद तरीन इमारत बनाने का आलमी रिकॉर्ड अमरीकी शहरी ब्रायन बर्ग ने 8 घंटे में ताश के पत्तों से 54 मंजिला इमारत बनाकर रिकॉर्ड कायम कर दिया। ब्रायन ने मुनफरिद रिकॉर्ड कायम करने के लिए सीढ़ी का इस्तेमाल भी किया। और सुपरमैन की एक बार फिर बड़े पर्दे पर वापसी। दस्तावेज़ फिल्म सुपरमैन द क्रिस्टोफर रीवो स्टोरी का ट्रेलर जारी। फिल्म 21 से 25 सितंबर तक सिनेमाघरों में रिलीज होगी।